अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। आज सबसे दो अहम बड़ी खबरें हैं कि एक तो ये है कि आज इस्लामाबाद से मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा और कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ को नैब ने गिरफ्तार कर लिया है। ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी नून लीग के अहम रुकन एहसन इकबाल की रिहाइश गाह से बाहर की गई है। ये गिरफ्तारी उस वक्त हुई जब ख्वाजा आसिफ मुस्लिम लीग नून के मुशावरती इजलास से बाहर निकल रहे थे तो नैब रावलपिंडी ने उनको गिरफ्तार कर लिया है। अब ये कहा जा रहा है कि कल ख्वाजा आसिफ को नैब अदालत में पेश किया जाएगा, राहदारी रिमांड लिया जाएगा और उसके बाद उन्हें लाहौर रवाना कर दिया जाएगा। नैब के ज़राए ने ये कहा है कि उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं उस इल्ज़ामात की तफसीलात थोड़ी देर के बाद जारी कर दी जाएगी। लेकिन सबसे जो अहम बात है, इस हवाले से आज मरियम नवाज़ ने ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी के फौरी बाद ये रद्द अमल देते हुए कहा है कि ख्वाजा आसिफ को कहा गया था कि वो नवाज शरीफ का साथ छोड़ दें, नहीं तो दूसरी सूरत में उनका अंजाम बुरा होगा। लेकिन ख्वाजा आसिफ ने जो पैगाम रसा था उसकी ये बात मानने से इनकार कर दिया और उसके नतीजे में ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरी बात यह कि मरियम नवाज शरीफ ने वाज़े तौर पर इस बात का ऐलान किया है कि हुकूमत घबरा चुकी है और इस घबराहट और खौफ में उसने गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू कर दिया है। उन्होंने ये भी वाज़े कर दिया है कि मियां नवाज शरीफ अपनी ज़िंदगी और अपनी सेहत पर कोई जो है वो बार्गेनिंग नहीं करेंगे। उन्हें मालूम है कि वो इस वक्त इन हालात में पाकिस्तान आए तो ये हुकूमत उनकी ज़िंदगी के लिए ख़तरात पैदा कर देगी। यानी वाज़े तौर पर मरियम नवाज शरीफ ने इस बात का ऐलान कर दिया है कि मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान नहीं आएंगे। जो सबसे अहम बात है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी मजलिस आमला का इजलास 6 घंटे तक जारी रहा। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का ऐलान किया है कि पीडीएम की जानिब से 31 दिसंबर तक तमाम अरकान असम्बली के हवाले से इस्तीफ़ों जमा कराने की जो तारीख दी गई थी, पीपल्स पार्टी की मरकज़ी मजलिस आमला ने उस फैसले की तौसीक की है। इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि 31 जनवरी तक अगर वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस्तीफ़ा न दिया तो पीडीएम ने जो फ़ैसला किया है उस फैसले की भी तौसीक की गई है। जबकि पीपल्स पार्टी ने जो 2-3 बड़े अहम फैसले किए हैं जिसकी मंजूरी आने वाले दिनों में वो पीडीएम को कायल करने की कोशिश करेंगी। वो कोशिश करेंगी कि पीडीएम को इस बात पर रजामंद किया जाए। उसमें 2 बड़ी अहम चीज़ें हैं। एक तो यह है कि पीपल्स पार्टी ने वाज़े तौर पर सेनेट इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि इस हुकूमत को सेनेट के फोरम पर चैलेंज किया जाए। उसके साथ साथ ये भी पीपल्स पार्टी की मरकज़ी मजलिस आमला ने ये फ़ैसला किया है कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश की जाए। इसके साथ साथ जो अहम फ़ैसले हुए हैं वो ये है कि 20 सितंबर को इस्लामाबाद के मैरियट होटल में जो एपीसी हुई थी और उस एपीसी के नतीजे में पीडीएम का क़याम अमल में आया था, उस पीडीएम के एक्शन प्लान की तौसीक की गई है। यानी उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का भी ऐलान किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकज़ी मजलिस आमला ने इस बात का इयादा किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से सियासी मामलात में जो मुदाखलत है उसका रास्ता बंद होना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हर सतह पर मुकाबला किया जाए, पार्लिमान में मुकाबला किया जाए, अदालतों के अंदर मुकाबला किया जाए और उसके साथ साथ सड़कों पर भी उनके साथ मुकाबला करने के हवाले से उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का ऐलान किया। जबकि सबसे अहम बात उन्होंने ये कही कि मरदमशुमारी के जो नताइज आए हैं हम उसको रिजेक्ट करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह भी कहा कि इसी मरदमशुमारी के जो नताइज थे उन नताइज की बुनियाद पर 2018 के इंतखाबात में धांधली की गई।
تو اب یہ جو ساری صورتحال بن رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو پیپلز پارٹی کے جو آج مرکزی مجلس عاملہ کا اجلاس تھا، اس حوالے سے مختلف خبریں میڈیا کے اندر چلوائی گئیں، اور جب آج خواجہ آصف کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے تو یہ اس بات کا واضح پیغام ہے کہ جس طرح خواجہ آصف نے خود ہی اس بات کا اعتراف کیا تھا ایک ٹیلی ویژن چینل کے پروگرام میں، انہوں نے کہا تھا کہ 2018 کے انتخابات میں جب سیالکوٹ کی نشست پر جہاں سے وہ کھڑے ہوئے تھے، بقول ان کے ساتھ دھاندلی ہو رہی تھی، تو انہوں نے آرمی چیف سے رابطہ کیا تھا اور ان کو کہا تھا کہ ان کے ساتھ یہ صورتحال پیش آ رہی ہے، جس پر انہیں یقین دلایا تھا کہ ایسا نہیں ہوگا، اور اس کے بعد خواجہ آصف جیت بھی گئے تھے۔ خواجہ آصف کی ساری بات کے پیچھے جو اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ آرمی چیف تک ان کی رسائی تھی۔ سب کو معلوم ہے کہ آرمی چیف کے ساتھ ان کے تعلقات کے حوالے سے کسی سے بھی یہ بات ڈکی چھپی نہیں، لیکن اس کے باوجود اگر آرمی چیف کے ساتھ ان کے تعلقات تھے اور اس ساری صورتحال کے اندر خواجہ آصف، کیونکہ ماضی میں بھی نیب کے مختلف بلاوے ان کو آئے، نیب کے مختلف تھریٹ بھی آئے، لیکن ان کی گرفتاری نہیں ہوئی۔ ان حالات میں خواجہ آصف کی گرفتاری اس بات کا پتہ دیتی ہے کہ راول پنڈی اور اسلام آباد کے درمیان جو صورتحال بن رہی ہے وہ کوئی ٹھیک نہیں ہے۔ ایسا لگ رہا تھا گزشتہ کچھ دنوں سے کہ دونوں ایک پیج پر ہیں، لیکن خواجہ آصف کی گرفتاری بتاتی ہے کہ اب شاید ایسا لگتا ہے کہ ایسی صورتحال نہیں ہے۔ پارلیمانی لیڈر ہونے کے ناطے اگر خواجہ آصف کو توڑنے کی کوشش کی گئی، اور جس طرح مریم نواز شریف نے اس بات کا الزام لگایا ہے، اس سے لگتا ہے کہ چیزیں مختلف سرکل سے جو سامنے آ رہی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ جھگڑا بڑھتا جا رہا ہے، اور پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے اب اس میں جان پڑے گی، چیزیں مزید بہتر ہوں گی، کیونکہ آج ہی جس طرح جے یو آئی کو توڑنے کے لیے یہ کوششیں شروع کی گئی تھی، آج مولانا شیرانی نے اپنی ایک نئی جے یو آئی بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو ایک جماعت کو تو توڑنے کی انہوں نے کوشش ضرور کی ہے، وہ اس میں کتنے کامیاب ہوتے ہیں اس کے امکانات کوئی اتنے زیادہ دکھائی نہیں دیتے، لیکن نون لیگ کو توڑنے کے لیے جو کوششیں شروع ہوئی ہیں اس میں حکومت ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی۔ پیپلز پارٹی نے اپنی پارٹی کے حوالے سے اس کی جو رائے تھی وہ سارے فیصلے کیے ہیں، لیکن ایسی صورتحال نہیں ہے کہ ایسا کہا جائے کہ پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، کیونکہ تمام جماعتوں کو اپنی پارٹی کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں ایک نئی صورتحال ہے، ایک نیا رخ ہے، آنے والے دنوں میں یہ چیزیں بالکل واضح ہوتی جائیں گی۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔